अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सरापर कताब से मुखातिब है। रात के कोई 10:30 बजे हैं। मिडल ईस्ट की सिचुएशन नाज़रीन बड़ी ख़राब हो गई है और दुनिया सारी एक बड़ी अजीबो-गरीब कैफ़ियत में है कि भाई ये सूरत-ए-हाल किस तरफ जा रही है। डोनाल्ड जे ट्रंप अमेरिकी प्रेसिडेंट थैली ने एक दफ़ा फिर धमकियाँ लगाई हैं, तड़ियाँ लगा रहा है। ट्रंप बिल्कुल नाज़रीन डेढ़ शाना बना हुआ है, मोहल्ले का दादा बना हुआ है और वो दादा बनकर धमकियों पर धमकियाँ डोनाल्ड ट्रंप दिए जा रहे हैं। दूसरी तरफ ईरानियन नाज़रीन डट गए हैं, खड़े हो गए हैं और वो कह रहे हैं कि यार तू ना एक दफ़ा ज़ोर लगा। लिटरली वो कह रहे हैं कि एक दफ़ा ना हिम्मत कर। लेट्स सी फिर किस तरफ सूरत-ए-हाल जाती है। वी आर रेडी टू फेस। पाकिस्तान पूरा जोर लगा रहा है, एक डिप्लोमेटिक एक्सीलेंस शो करवा रहा है। पाकिस्तानी जाग रहे हैं, बिल्कुल खड़े हो गए हैं कि भाई कोई ना कोई यहां से सोल्यूशन निकले और कोई ना कोई यहां से रास्ता निकले। देखिए नादिर, पूरी दुनिया सफर कर रही है, मिडिल ईस्ट बर्बाद हो गया है। शेख ये अगर मजीद चला तो ये वो ऊंट शूंट चराएंगे, उसके बाद ऊंटों का दूध पिएंगे, उसके बाद उसके अलावा उनकी इकोनॉमी बचेगी नहीं। ये बिल्कुल बर्बाद हो जाएंगे। पूरी दुनिया के अंदर क्राइसिस। अच्छा, हम लोग अलग तरीके से सफर कर रहे हैं। पाकिस्तान का जो एक आम आदमी है ना, मेरे जैसा आम आदमी, हमारी तो औकात ही कोई नहीं है। हम तो एवं ही हैं। हम तो एवं ही है ना, दुनिया हमें पूछती है ना इधर हमें कोई पूछता है। हम लोग एवं ही हैं, हम लोग एवं ही रगड़े जाते हैं। कहीं पर कुछ भी हो रहा हम लोग रगड़े जाते हैं। रावलपिंडी इस्लामाबाद मुकम्मल तौर पर बंद है। होटल्स बंद, शॉपिंग मॉल्स बंद, दुकानें बंद, सड़कें बंद, हॉस्टल्स बंद, यूनिवर्सिटीज बंद, कॉलेजेस बंद, टैक्सी वाला बंद, उबर वाला बंद, बाइकिया वाला बंद। नहीं चल सकता, कुछ भी नहीं हो सकता। अमेरिकन आ रहे नेगोशिएशंस करेंगे तो हमारी जो इकोनॉमी जो कुछ है, 4 पैसे हम 500,000 निकालते हैं, वो तो खैर वो तो कंसिडर्ड ही नहीं होते ना इसका कोई शुक्रगुजार होता है, ना बाहर कोई शुक्रगुजार होता है, ना इधर कोई शुक्रगुजार होता है। तो हम लोग ऐसे ही हैं। तो हम अपनी क्या ही बात करें नाज़रीन। बहरहाल दुनिया रो पिट रही है कि भाई मिडिल ईस्ट की इकोनॉमी बर्बाद होगी, फलानी जगह पर बर्बादी होगी, फलानी जगह पर बर्बादी होगी। हम जो कुर्बानी दे रहे हैं, अल्लाह करे कि इसका एहसास दुनिया करे। एक बहुत बड़ा सैक्रिफाइस है नाज़रीन, जो पाकिस्तान का एक आम आदमी, एक आम शहरी दे रहा है। दैट्स वाई नाज़रीन, ये एक आम शहरी कुर्बानी देकर एक्सपेक्ट कर रहा है कि स्टेट ऑफ पाकिस्तान, रियासत पाकिस्तान की इज्जत में इजाफा होगा, हमारे मुल्क की इज्जत में इजाफा होगा। उसके लिए नाज़रीन हम अगेन पाकिस्तान की आवाम एक बड़े सब्र का मुजाहिरा कर रही है, अंडरस्टैंड कर रही है और दुआ कर रही है कि अल्लाह ताला करे कि इसका कोई ना कोई हल निकले और ये ऊंट किसी करवा बैठे, ये किसी पास से लगे डोनाल्ड ट्रंप, और उसके बाद इसका कोई ना कोई हल निकले। एक तरफ नाज़रीन डोनाल्ड जे ट्रंप ने ऐलान कर दिया है कि इस्लामाबाद के अंदर वो अपनी टीम को भेज रहा है। जैरेड कुशनर, स्टीव विटकॉफ आ रहे हैं, ये दोनों कंफर्म है। जेडी वैंस के ऊपर, नायब सदर के ऊपर मुख्तलिफ तरह की खबरें आ रही है। अब ये भी समझ से बाहर है कि इतनी ज्यादा कंफ्यूजन बैनुल अक़वामी मीडिया क्यों फैला रहा है, इतनी ज्यादा कंफ्यूजन इंटरनेशनल मीडिया में क्यों है कि क्या जेडी वेंस पाकिस्तान में आएगा या जेडी वेंस पाकिस्तान में नहीं आएगा। जब मैं ये वीडियो रिपोर्ट कर रहा हूं, 10:40 हुए, अभी तक इंटरनेशनल मीडिया कंफर्म नहीं कर पा रहा। कुछ कह रहे हैं कि जेडी वेंस आने वाला है, कुछ कह रहे हैं नहीं आने वाला। सो एक अजीब और गरीब किस्म की कंफ्यूजन जेडी वेंस के हवाले से बनी हुई है। तो ट्रंप एक तरफ ऐलान कर चुका है अपने ट्वीट के जरिए कि मैं अपनी टीम को इस्लामाबाद के अंदर भेज रहा हूं। दूसरी तरफ नाज़रीन मिडिल ईस्ट के अंदर डोनाल्ड जे ट्रंप ने 50,000 के करीब नाज़रीन अपनी फौज वहां पर बुलाई हुई है और 500 के करीब फाइटर जेट्स वहां पर मौजूद हैं। डिस्ट्रॉयर्स नाज़रीन दर्जनों में डिस्ट्रॉयर्स वहां पर मौजूद हैं। अमेरिकन बैरी बेड़े खड़े हैं। तो मुकम्मल तौर पे अभी यहां पर रखकर ट्रंप ये कह रहे हैं कि भैया आओ और टेबल के ऊपर आकर बैठो। अब नाज़रीन ट्रंप जिस तरह की गुफ्तगू और बातचीत कर रहा है, आप खुद ही अंदाजा लगाएं कि भाई कौन सा एक इज्जतदार या गैरतमंद मुल्क इसके साथ बातचीत करेगा या बातचीत को आगे लेकर जाएगा। ट्रंप क्या कह रहे हैं, ट्वीट उसका मुख्तसर खुलासा आपके सामने रखते हैं। ईरान डिसाइडेड टू फायर बुलेट्स यस्टरडे इन द स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज। वो कह रहे हैं कि ईरान ने जनाब बैरी जहाजों के ऊपर गोलियां चलाई हैं। अ टोटल वायलेशन ऑफ द सीज फायर एग्रीमेंट। वो कह रहा मेरे सीज फायर एग्रीमेंट की वायलेशन हो गई भाई, जो आपने ब्लॉकेड लगाया है। ईरान ने जब स्टेट ऑफ हॉर्मुज को खुला तो आपका काम बनता था आप उस ब्लॉकेड को खत्म कर दें। सीज फायर की नादरीन जो वायलेशन और जिस तरह की धमकी और जुबान डोनाल्ड जे ट्रंप इस्तेमाल कर रहा है, ये तो फिर भी नादरीन ईरान की हिम्मत है कि ईरान बर्दाश्त कर रहा है और ईरान फिर भी बैठने के लिए तैयार हो गया और पाकिस्तान जोर लगा रहा है कि किसी तरह से हो। नहीं तो ये बहुत जरूरी है कि डोनाल्ड जे ट्रंप की जुबान बंद हो। अगर इस मसले का कोई ना कोई हालिया सोल्यूशन निकलना है तो इस 1.5 की नादरीन जब तक जुबान बंद नहीं होती तब तक ये मामला हल नहीं होगा। आगे वो लिखते हैं कि मेनी ऑफ देम वर एम्ड एट अ फ्रेंडशिप and a fight and a fighter from the United Kingdom. This was not nice, was it? My representatives are going to Islamabad, Pakistan. They will be there tomorrow evening. यानी कल मेरे रिप्रेजेंटेटिव जा रहे हैं और वो कल इस्लामाबाद के अंदर होंगे नेगोशिएशंस करने के लिए, बातचीत करने के लिए। Iran recently announced that they will close the Strait of Hormuz, which is strange because our blockade has already closed it. दे आर हेल्पिंग अस विदाउट नोइंग दैट। अच्छा, अब ये बनिया बन जाता है, ये दुकानदार बन जाता है, ये दुकानदारी शुरू कर गया है कि जो हमने ब्लॉकेड लगाया हुआ उससे ईरान को $500 मिलियन का नुकसान हो रहा है। तो बेबी आपको जो $1 बिलियन अ डे का नुकसान हो रहा है, ये बनिया उस तरफ नहीं जा रहा। ये जो डोनाल्ड ट्रंप से पूछा गया कि भाई आपकी मकबूलियत खत्म हो गई है, आपकी जो पजीराई है वो नीचे आती चली जा रही है, और क्या जो मिड टर्म इलेक्शंस हो रहे हैं नवंबर में, तब तक क्या ऑयल और गैस की प्राइसेस अमेरिका में कम होंगी? उसने कहा कोई ये कम नहीं होंगी, इसी तरह में खरीदें और ये इसी तरह से इसी प्राइसेस में मिलेंगी, सो मैनेज करें, कोई मसला नहीं।
اچھا اس کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ یہ کہہ رہا ہے کہ مجھے امید ہے کہ کوئی نہ کوئی ڈیل ہوگی. آگے جو بات کہہ رہا ہے بڑی خوفناک ہے. وہ کہتا ہے کہ اگر ڈیل نہیں ہوتی دا یونائٹڈ اسٹیٹس از گوئنگ ٹو ناک آؤٹ ایوری سنگل پاور پلانٹ اینڈ ایوری سنگل برج. ہم تمام تر پلوں کو گرا دیں گے اور ہم تمام تر پاور پلانٹس کو ختم کر دیں گے. نو مور مسٹر نائس گائے. They will come fast. They will come down easy. They do not, if they do not take a deal, it will be my honor to do what has to be done, which should have been done to Iran by other presidents for the last 47 years. It's time for the Iran killing machine to end. It's خوفنا. اچھا اس کے علاوہ ایک اور ٹویٹ کے اندر اس نے یہ بات چیت کی ہے کہ جناب میں ایک اگر ہماری ڈیل یہ نہیں مانتے تو میں ایک دھماکے سے پورے ایران کو اڑا دوں گا. اس سے پہلے اس نے سیولائزیشن کی بات چیت کی تھی کہ میں پوری کی پوری سیولائزیشن کو ختم کر دوں گا, اور اب یہ کہہ رہا ہے کہ میں ایک دھماکے سے پورے ملک کو اڑا دوں گا. یہ ایک نیوکلیئر تھریٹ ہے ناظرین جو دی جا رہی ہے بڑی واضح طور پر. تو کون نیگوشیٹ کرے گا؟ یہ زبان نیگوشیشن والی نہیں ہے, یہ زبان ڈسکشن والی نہیں ہے, یہ زبان بات چیت والی نہیں ہے جو ڈونلڈ ٹرمپ کر رہا ہے. اچھا ناظرین, ایران کی جانب سے ابھی تک کوئی کنفرمیشن نہیں آئی ہے کہ ایران کیا پاکستان کے اندر آئے گا یا نہیں آئے گا, اور یہاں پر نیگوشیشنز ہوں گی یا نہیں ہوں گی, ایران اس میں شرکت کرے گا یا نہیں کرے گا. اب بی بی سی نے یہ رپورٹ کیا ہے, ابھی سے چند منٹ پہلے رپورٹ کیا ہے, ایران نے ابھی تک پاکستان میں ہونے والے نئے مذاکرات میں شرکت کی تصدیق نہیں کی. ٹرمپ کے اعلان کو 3 گھنٹے سے زیادہ کا وقت گزر چکا ہے, لیکن امریکی نمائندے پاکستان میں مذاکرات کے لیے جا رہے, لیکن ابھی تک کسی بھی ایرانی عہدیدار نے اس کی تصدیق نہیں کی. اچھا ایران ناظرین ابھی تک کنفرمیشن نہیں کر رہا یا کنفرم نہیں کر رہا کہ وہ پاکستان کے اندر جائے گا مذاکرات کے لیے, آئے گا پاکستان میں مذاکرات کے لیے یا پاکستان میں نہیں آئے گا, بلکہ ایران نے کنڈیشن رکھی ہوئی ہے کہ بلاکیڈ امریکہ ختم کرے. تو امریکہ جو خبریں آ رہی ہیں کہ جیریڈ کوشنر اور اسٹیو وٹکاف یہ دونوں تو آ رہے ہیں, جے ڈی وینس, مختلف خبریں مختلف رپورٹس آ رہی ہیں, ابھی ہر گھنٹے 5 منٹ بعد چیزیں چینج ہو رہی ہیں. ٹرمپ کہہ رہے ہیں کہ حوالے سے اسٹیٹمنٹ رپورٹ ہو رہی ہے کہ جے ڈی وینس شاید سیکیورٹی کی وجہ سے نہیں جائیں گے. دوسری طرف اسلام آباد میں خوفناک قسم کی خاردار تارے بند, سڑکیں سب کچھ بند ہے مکمل. پتہ نہیں بند کر کے سیکیورٹی ہم نے حاصل کرنی ہوتی ہے, تو سب کچھ بند کر کے ناظرین ایک سیکیورٹی ہے جو کہ اسلام آباد کے اندر موجود ہے. بٹ لیٹس سی مے بی کوئی بیک ڈور اس کے اوپر گفتگو بات چیت جاری ہو اور جے ڈی وینس پاکستان میں آئے, لیکن اسٹیو وٹکاف اور جیریڈ کوشنر تو آ رہے ہیں جو کہ کل ایوننگ میں پاکستان میں پہنچیں گے. لیکن کیا ایرانینز پاکستان کے اندر آنے والے ہیں, یہ بہت بڑا سوال ہے. ابھی تک اس کی ناظرین ابھی تک کوئی کنفرمیشن نہیں ہے. ایران کی جانب سے جو جواب دیا گیا وہ بڑا واضح ہے اور بڑا کلیئر ہے کہ ہم نے اس سیز فائر کے دوران ری بلڈ کیا ہے اور ہم دوبارہ سے جڑ گئے ہیں, ہم دوبارہ سے کھڑے ہیں, اور ہم کسی بھی طور پر امریکہ کے اوپر یقین کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. وہ کہہ رہے ہیں ہمیں ٹرمپ کے اوپر یقین نہیں ہے, ہمیں امریکنز کے اوپر یقین نہیں ہے, ہمیں پاکستان کے اوپر تو یقین ہے اور آخری حد تک یقین ہے, لیکن ہمیں ڈونلڈ جے ٹرمپ امریکن ریپرزینٹیٹو یا امریکہ کے اوپر ہمیں یقین نہیں ہے. یہ تقریباً ناظرین کو 50 دن ہو چکے ہیں ساری کنفیوژن کو, ساری صورتحال کو جو کہ میڈل ایسٹ کے اندر بنی ہوئی ہے. سیکنڈ راؤنڈ آف ٹاکس اگلے چند گھنٹوں کے اندر شروع ہونے والا ہے, اور اگلے چند گھنٹوں میں سیز فائر بھی ناظرین ختم ہونے والا ہے. یا تو اس کے بعد ناظرین یا تو کوئی نہ کوئی رزلٹ نکلے گا, اور خبریں یہ بھی ہیں کہ شاید کوئی فائنل ڈیل کی قریب چیزیں پہنچے تو ڈونلڈ جے ٹرمپ پاکستان میں آئے. اور یہ بھی خبریں آ رہی ہیں, کچھ چینل رپورٹ کر رہے ہیں کہ جو ایران کے پریزیڈنٹ ہیں مسعود پزشکیان, وہ بھی شاید پاکستان کے اندر آئیں گے جب چیزیں فائنل, بالکل فائنل ایک حتمی ڈیل کے اوپر یا فائنل سگنیچر کے اوپر پہنچ جائیں گی. اور اگر خدا نہ خواستہ یہ ڈیل کوئی نہیں ہوتی, اس کا کوئی رزلٹ نہیں نکلتا, دو کے بیٹھیں گے تو نکل آئے گا, تو ایک وار بڑی ایمیننٹ نظر آ رہی ہے, بہت خوفناک قسم کی وار نظر آ رہی ہے. رشیا بار بار انٹیمیٹ کر رہا ہے ایران کو کہ بھائی یہ بلڈ اپ کر رہے ہیں اور بڑا خوفناک قسم کا بلڈ اپ کر رہے ہیں. تو سچویشن ناظرین مڈل ایسٹ کے اندر ٹینس ہے. اچھا ناظرین, سوشل میڈیا کے اوپر ایک بڑا وائرل ہے ارشاد بھٹی صاحب کا, اداکارہ میرا سے وہ کچھ ایک سوال کر رہے ہیں, ان کے ساتھ ایک پوڈ کاسٹ کر رہے ہیں. گھٹیا قسم کے سوالات ارشاد بھٹی صاحب کر رہے ہیں ان کے ماضی کے افیئرز کو لے کر, ان کے ماضی کی کنٹروورسیز کو لے کر. ارشاد بھٹی لگاتار ان سے سوال پوچھ رہا ہے, فلانے کیپٹن کے ساتھ کیا تھا, فلانے پائلٹ کے ساتھ کیا تھا, فلانے کے ساتھ کیا تھا, فلانی خاتون یہ کہہ کہ اس نے آپ کو رنگے ہاتھوں پکڑا فلانے کے ساتھ. ہم سب ناظرین تلے ہوئے ہیں کہ ہم سب نے ایک دوسرے کو ننگا کرنا ہے. ہم سب ناظرین, ہم سب اپنے آپ میں ایک عجیب و غریب قسم کے سائیکو فراؤنز ہیں, یقین مانیں. ارشاد بھٹی صاحب ایک بڑی سیزن پاکستان کے جرنلسٹ ہیں, اور بڑی یعنی دیکھیں ارشاد بھٹی صاحب جب بھی اپنے بارے میں, اپنے کیریئر کے بارے میں بات چیت کرتے ہیں نا, وہ ہمیشہ اپنی ایک جو لیٹ ان کے میسز ہیں جن کا انتقال ہو چکا ہے, اللہ انہیں جنت نصیب کرے, بڑی یعنی ان کی آنکھیں بھیگ جاتی ہیں جب وہ ان کا ذکر کرتے ہیں کہ کس مشکل ٹائم میں وہ خاتون میرے ساتھ کھڑی رہی. لیکن اس کے باوجود ناظرین ایک خاتون جس کا پاسٹ ہے, جس کا ایک ماضی ہے, وہ اپنی ایک فلم کی پروموشن کے لیے آئی ہوئی ہے, اور وہاں پر ارشاد بھٹی صاحب لگاتار اس کے ماضی کے افیئرز کے بارے میں, اور یعنی وہ کیا بتائیں, ایک انتہائی پرسنل ذاتی قسم کا سوال. اب بار بار اسے کیمرے کے سامنے امبیرس کر رہے ہیں, آپ شرمندہ کر رہے ہیں, اور آپ خود کو سوچ رہے ہیں میں سوالات کر رہا ہوں, بلنٹ سوالات کر رہا ہوں. آپ ذلیل کر رہے ہیں سر, آپ لوگوں کو ذلیل کرتے ہیں. اس ملک کے اندر ناظرین ایک عجیب و غریب قسم کا ماحول ہے, ایک عجیب و غریب قسم کی ایک بے غیرتی ہے ناظرین کہ
ہر بندہ دوسرے کو نوچ رہا ہے، ہر بندہ دوسرے کو کھا رہا ہے، ہر بندہ اس کوشش میں ہے کہ دوسرے کے ہم کس طرح سے کپڑے پھاڑ سکیں۔ خیال رکھیے گا، اپڈیٹ کریں گے جی۔ اللہ حافظ۔